बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला आप सबको हमेशा हिदायत के रास्ते पर रखे और अपने वालिदैन के लिए बेहतरीन सदका जारिया बना दे, आमीन। प्यारे बच्चों, आइए आज हम पारा नंबर 16 का आगाज़ करते हैं। सूरतुल कहफ की आयत नंबर 82 का तर्जुमा देखते हैं। अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं, इस दीवार का किस्सा ये है कि वो 2 यतीम लड़कों की थी जो शहर में रहते थे और उस दीवार के नीचे उन लड़कों का ख़जाना दफन था और उनका बाप एक बहुत ही नेक आदमी था। इसलिए तुम्हारे रब ने चाहा वो लड़के जवान हो जाएं और फिर अपना ख़जाना निकाल लें। ये तुम्हारे रब की रहमत और मेहरबानी है और ये काम मैंने अपनी मर्ज़ी से नहीं किए। ये है हकीकत उन बातों की जिन पर तुम सब्र ना कर सके। जी प्यारे बच्चों, इस आयत से हमें पता चलता है कि अगर बाप नेक और सालेह हो तो अल्लाह ताला उसकी औलाद पर भी रहमत और मेहरबानी फरमाते हैं, उसके बच्चों को हिदायत के रास्ते पर रखते हैं, उनके ईमान के साथ साथ उनके माल की भी हिफाजत फरमाते हैं। जी प्यारे बच्चों, अल्लाह किसी की भी नेकी को ज़ाया नहीं करते। दुनिया के साथ साथ आखिरत में भी उस नेकी का अजर मिलता है। जी प्यारे बच्चों, आइए अब हम सूरतुल कहफ की आयत नंबर 109 का तर्जुमा देखते हैं। इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनको बता दीजिए अगर समंदर मेरे रब की बातें लिखने के लिए स्याही यानी रोशनाई बन जाएं तो समंदर ख़त्म हो जाएंगे, मगर मेरे रब की बातें ख़त्म नहीं होंगी। बल्कि अगर हम उतनी ही स्याही यानी और समंदर ले आए तो वो भी अल्लाह ताला की बातें लिखने के लिए कम हो जाएगा। जी प्यारे बच्चों, इस आयत में बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला के कमालात, कुदरत व हिकमत और अजायब की बातें लिखने के लिए अगर समंदर के पानी को स्याही की तरह इस्तेमाल किया जाए तो स्याही यानी समंदर ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अल्लाह ताला की बातें ख़त्म नहीं होंगी। और अगर मज़ीद समंदर लाया जाएगा तो वो भी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अल्लाह ताला की शान, किब्रियाई, बड़ाई और कुदरत व हिकमत की बातें कभी ख़त्म नहीं होंगी। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला इतनी बड़ी कायनात का निज़ाम चला रहे हैं, कितने समंदर हैं और उनकी गहराई में पाई जाने वाली ऐसी ऐसी मखलूक है जिसमें से अक्सर को हमने देखा भी नहीं। अल्लाह ताला उन सब को भी रिस्क देते हैं और उनकी हर ज़रूरत का ख्याल रखते हैं। जी प्यारे बच्चों, इस दुनिया में बहुत सारे जंगल हैं। उन जंगलों में क्या क्या निबातात, जुमादात और हैवानात हैं जिनमें से अक्सर को हमने देखा भी नहीं, और अगर देखना चाहें तो सारी ज़िंदगी लगा दें तो भी मुमकिन नहीं। लेकिन बच्चों, अल्लाह ताला उन सब को रिस्क भी दे रहे हैं, उनकी हिफाजत भी फरमा रहे हैं। इसी तरह इंसानों को देख लीजिए, अल्लाह ताला हमें रिस्क भी देते हैं और अल्लाह ताला ने हमारी हिदायत का पूरा इंतज़ाम भी किया है। जी प्यारे बच्चों, अंबिया कराम आते हैं, आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आए थे और आसमानी किताबें भी आईं। हमारे ज़ाहिर और बातिन को और जो कुछ हम छुपा कर करते हैं सब को अल्लाह जानते हैं। और बच्चों, किरामन कातिबीन हमारे नामाए अमाल को लिखते चले जा रहे हैं और क़यामत के दिन हमसे पूरा हिसाब लिया जाएगा। जी प्यारे बच्चों, आइए अब सूरह मरियम की आयत नंबर 5, 6, 7, 8 और 9 का तर्जुमा देखते हैं। अल्लाह ताला इन आयात में फरमाते हैं, ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की और कहा, ए मेरे रब,
مجھے اپنے مرنے کے بعد بائی بندوں سے ڈر ہے، یعنی میرے خاندان میں کوئی دین آگے پہنچانے والا نہیں ہے، میری بیوی بانجھ ہے، تو مجھے اپنے پاس سے ایک وارث عطا فرما جو میرا وارث ہو اور آل یعقوب کی میراث بھی پائے، اور اے میرے رب اس کو پسندیدہ انسان بنانا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے زکریا علیہ السلام، ہم تم کو ایک لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے۔ ہم نے اس سے پہلے اس نام کا کوئی شخص پیدا نہیں کیا۔ زکریا علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، بھلا میرے ہاں بیٹا کیسے پیدا ہو سکتا ہے، کیونکہ میری بیوی بوڑھی ہے اور میں بھی بوڑھا ہو کر سوکھ چکا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، ایسا ہی ہوگا، ایسا کرنا تو تیرے رب کے لیے بہت ہی آسان ہے، آخر اس سے پہلے بھی میں تجھے پیدا کر چکا ہوں جب کہ تم کوئی چیز ہی نہ تھے، یعنی تمہارا وجود ہی نہیں تھا۔ جی پیارے بچوں، ان آیات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہمیشہ اللہ تعالیٰ ہی سے مانگتے ہیں اور وہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوتے، اور اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کو ہمیشہ دوسروں کی ہدایت کی فکر رہتی ہے۔ ان آیات میں بھی حضرت زکریا علیہ السلام کو اپنی قوم کی فکر ہے، کیونکہ ان کے خاندان میں سے کوئی ایک بھی اس قابل نہیں نکلا کہ وہ ان کے مشن یعنی دین کو دوسروں تک پہنچانے کا کام آگے لے کر چلتا۔ یہی وجہ ہے حضرت زکریا علیہ السلام سخت بڑھاپے کے باوجود اللہ تعالیٰ سے اپنے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے خاندان کے لیے وارث مانگ رہے ہیں تاکہ وہ ان کے دین کے کام کو آگے لے کر چلے۔ اور پیارے بچوں، ان آیات سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہمیں نیک اولاد کے لیے بھی ضرور دعا کرنی چاہیے کہ وہ ایک اچھا انسان ہو، اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ ہو۔ ان آیات میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی اپنے نیک بندوں کی دعائیں قبول کرتے ہیں، اور دعائیں قبول کرنے کے لیے فطرت کے جو قوانین ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی بدل دیتے ہیں۔ بڑھاپے میں اور بانجھ ہونے کی صورت میں اولاد تو نہیں ہوتی نا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے فطرت کے اس قانون کو بھی بدل دیا اور ان کو نیک اور صالح بیٹا عطا کیا۔ جی پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ نے زکریا علیہ السلام کو یہ خوشخبری بھی دی کہ تمہارے بیٹے کا نام ہم نے یحییٰ رکھا ہے۔ اس نام کا اور ایسی صفات والا اس سے پہلے کوئی بھی انسان موجود نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو جو اس کے دین کے کام کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو خوشخبریاں دیتے ہیں، بلکہ تسلی دیتے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا۔ بڑھاپا ہے یا بانجھ پن ہے تو کیا ہوا، اللہ کے لیے کوئی بھی کام مشکل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، آخر میں نے تمہیں بھی تو پیدا کیا ہے، ایک وقت تھا تم اس دنیا میں نہیں تھے، تمہارا کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا۔ جی پیارے بچوں، یہ آیات اس بات کی بھی دلیل ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے لیے پہلی بار کسی کو پیدا کرنا مشکل نہیں ہے تو بڑھاپے میں اولاد دینا بھی مشکل نہیں ہے، تو پھر قیامت کے دن دوبارہ پیدا کرنا کیسے مشکل ہو سکتا ہے۔ پیارے بچوں، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی کبریائی، بڑائی اور قدرت کی بہترین پہچان عطا فرمائے اور ہدایت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جی پیارے بچوں، الحمدللہ ہمارا پارہ نمبر 16 آج مکمل ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ اگلی بار پارہ نمبر 17 پر بات ہوگی۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔